बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नादरा डिजिटल पाकिस्तान। मैं कैसर अजीज़। नादरा डिजिटल पाकिस्तान के ऊपर हमेशा मैं आपको नादरा के मुतालिक नई अपडेट बताता हूँ। नादरा से आपने किसी किस्म का कोई भी डॉक्यूमेंट्स हासिल करना है उसके बारे में मैं आपको आगाही देता हूँ, तरीक़ाकार बताता हूँ, उसकी फ़ीस बताता हूँ। तो आज की वीडियो में हस्बे साहब का मैं एक नई इन्फॉर्मेशन, एक नई मालूमात लेकर आया हूँ और ये मालूमात मैंने आपसे शेयर करनी है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता चलूँ कि अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो बराह मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली इन्फॉर्मेशन, हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। और नादरा के मुतालिक किसी भी किस्म का आपने कोई भी सर्टिफिकेट, कोई भी डॉक्यूमेंट्स हासिल करना है उस बारे में आपको आगाही मिलती रहे और आपके ज़रिए ये आगाही दूसरे लोगों तक भी जाती रहे और दूसरे लोग भी जो है वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। वीडियो पसंद आए तो आपने लाइक और शेयर ज़रूर करना है। तो दोस्तों, बेफाम बनवाने का नया तरीका 2025 की पॉलिसी के तहत वो क्या है। दूसरे नंबर के ऊपर बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने का नया तरीक़ाकार क्या है। बेफाम और बर्थ सर्टिफिकेट में क्या फ़र्क है, दोनों आप कैसे बनवा सकते हैं, कहाँ से आपको ये मिलेंगे, इन दोनों की नॉर्मल अर्जेंट फ़ीस क्या है और आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट्स होना ज़रूरी है। ये वीडियो आपने गौर से सुननी है क्योंकि हर ख़ानदान को बच्चों के बेफाम बनाने में बहुत सी परेशानियों का सामना होता है। तो अगर आप ये वीडियो गौर से सुनेंगे तो आप बआसानी बेफाम बनवा सकते हैं। उसके साथ साथ हर जो बच्चा पैदा होता है उसका बर्थ सर्टिफिकेट बनवाना लाजमी होता है क्योंकि उस बर्थ सर्टिफिकेट की बुनियाद के ऊपर बेफाम बनता है। तो आप अगर इस वीडियो को गौर से सुनेंगे तो आपको बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने का तरीक़ाकार भी समझ आ जाएगा और आप बआसानी जो है इसे हासिल कर सकेंगे। तो दोस्तों, पहले हम डिस्कस करते हैं कि बर्थ सर्टिफिकेट आप कैसे और कहां से बनवा सकते हैं। देखिए, जो भी बच्चा पैदा होता है उसका बर्थ सर्टिफिकेट बनवाना लाजमी है। आप अपनी मुतलका यूनियन कौंसिल में उसका इंदराज कराएंगे। अब उसका इंदराज कराने का तरीक़ाकार ये है कि बच्चे की पैदाइश का सबूत, जिस हॉस्पिटल में वो पैदा हुआ है, जिस बच्चा सेंटर में वो पैदा हुआ है, वहाँ के वो लेटर पैड के ऊपर लिख के दे देंगे कि इस बच्चे की पैदाइश जो है वो हमारे हॉस्पिटल में हुई है। तो जो बच्चे की पैदाइश का सबूत होगा वो बेसिकली आपके पास होना चाहिए। दूसरे नंबर के ऊपर वालदैन के शनाख्ती कार्ड की कापी आपके पास होनी चाहिए और बच्चे के जो वालदैन हैं उनके शनाख्ती कार्ड एक्सपायरी ना हों। दूसरा सबसे अहम चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि बच्चों के वालदैन के शनाख्ती कार्ड भी आपके पास मौजूद हों और वो एक्सपायरी भी ना हो रहे हों, लेकिन बच्चे की जो वालदा है उसका शनाख्ती कार्ड अपने खामद के नाम के साथ ना बना हुआ हो या अपने खामद के नाम के साथ नादरा रिकॉर्ड में अपडेट ना हो तो आपके बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट नहीं बनेगा। तो आपने सबसे पहले बच्चे की पैदाइश का सबूत जो हॉस्पिटल से मिलेगा वो पूरा करना है। दूसरे नंबर पे वालदैन के शनाख्ती कार्ड की कापियाँ और तीसरे नंबर के ऊपर आपने ये तसल्ली करनी है कि जो बच्चे की वालदा है उसका शनाख्ती कार्ड अपने खामद के नाम के साथ बना हुआ हो और नादरा रिकॉर्ड में वो अपडेट हो। तब आपकी ये तीन चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी और आप अपनी मुतलका यूनियन कौंसिल में इन तीन डॉक्यूमेंट्स को लेकर जाएंगे और वहाँ से आपको एक फॉर्म मिलेगा। उस फॉर्म को आप फिल करेंगे जिसके ऊपर बच्चे का नाम, डेट ऑफ बर्थ, उसकी कोई अगर मौजूदी है तो वो, बच्चे की जीन्स और बच्चा कहाँ पैदा हुआ है, बच्चे के वालिदैन के शनाख्ती कार्ड नंबर, उनके नाम वगैरह मुख्तलिफ़ चीज़ें जो है उस फॉर्म के अंदर मेंशन होगी, वो आपने फिल करनी है। ये डॉक्यूमेंट्स आपने साथ लगाने हैं और अपनी मुतलका यूनियन कौंसिल में आपने वो फॉर्म सबमिट करा देना है और आपको 5 वर्किंग डेज़ के अंदर कंप्यूटराइज बर्थ सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाएगा। इसकी जो फ़ीस मुकर्रर की गई है वो 200 रुपये है। 200 रुपये इसकी जो है वो फ़ीस उन्होंने मुकर्रर की है।
اگر آپ نے اپنے بچے کا اندراج 60 دنوں کے اندر کرایا ہے، اگر آپ کے بچے کا اندراج 60 دن سے اوپر ہو گیا ہے تو پھر آپ کو یہ تمام ڈاکومنٹس کے ساتھ ایک اضافی ڈاکومنٹس جو کہ ایک 100 روپے اسٹام ہوتا ہے وہ لگانا ہوگا. اس میں آپ نے مینشن کرنا ہے کہ میں بچے کا جو ہے وہ اندراج بر وقت نہیں کرا سکتا، لہٰذا اب اس کا جو ہے وہ اندراج کیا جائے. اس کو لیٹ اندراج کہتے ہیں. اس کی فیس جو ہے انہوں نے 300 روپے مقرر کی ہے، لیکن یہ آپ 7 سال تک لیٹ اندراج کرا سکتے ہیں. اس کے اوپر کورٹ کیس ہو جاتے ہیں. اب آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ بن گیا، اب آپ نے بے فارم کے لیے اپلائی کرنا ہے، نادرا کے دفتر میں جانا ہے. تو آپ نے بچے کا وہیں برتھ سرٹیفکیٹ اٹھانا ہے، والد اور والدہ دونوں کے شناختی کارڈ کی کاپیاں اٹھانی ہیں. اگر والدین دونوں اکٹھے چلے جائیں نادرا کے دفتر تو ویل اینڈ گڈ ہے، کیونکہ جب آپ بچے کے بے فارم کے لیے اپلائی کریں گے تو آپ کو جو بچے کی والدہ اگر بے فارم کے لیے اپلائی کرے گی تو والد اس کی تصدیق کر دے گا اور فارم اسی وقت وہاں جمع ہو جائے گا. اور اگر بچے کی والد یا والدہ میں سے ایک بندہ جائے گا تو پھر نادرا والے آپ کو فارم واپس کر دیں گے اور کہیں گے کہ اسے کسی گزٹڈ آفیسر سے، کسی 18ویں گریڈ کے آفیسر سے تصدیق کروا کر لے آئیں اور پھر آگے اس کو جمع کرائیں. تو بہتر یہ ہے کہ بچے کی والد اور والدہ دونوں نادرا کے دفتر میں جائیں. ایک جو ہے وہ اپلیکینٹ بن جائے گا، دوسرا اس کی بایو میٹرک تصدیق کر دے گا اور وہاں فارم سبمٹ ہو جائے گا. تو اگر آپ کے نے ایک بچے کا بے فارم بنوانا ہے، 2 کا بنوانا ہے، 3 کا بنوانا ہے تو ان تینوں کے برتھ سرٹیفکیٹ اگر آپ کے پاس موجود ہیں تو آپ بآسانی نادرا سے بے فارم بنوا سکتے ہیں. بے فارم بنوانے کی جو نارمل فیس ہے وہ 50 روپیہ ہے، جو کہ آپ کو 5 ورکنگ ڈیز کے اندر مل جائے گا. اور اگر آپ نے ارجنٹ بنوانا ہے تو وہ ویری نیکسٹ ڈے آپ کو مل جائے گا. اس کی فیس 500 روپیہ ہے. لیکن یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ جتنے بچوں کا آپ نے بے فارم بنوانا ہے، اگر آپ نے 3 بچوں کا بے فارم بنوانا ہے، تینوں بچوں کا برتھ سرٹیفکیٹ آپ کے پاس موجود ہے اور آپ اس کو اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کو 50 روپیہ ہی فیس دینی ہوگی. اور اگر آپ ایک دفعہ گئے ایک بچے کا بنوایا تب بھی آپ کو 50 روپے دینے ہوگی، اگلی دفعہ گئے پھر 50 روپے دینی ہوگی، اگلی دفعہ پھر اگلے بچے کے لیں گے تب بھی آپ کو 50 روپے دینی ہوگی. لیکن اگر آپ تینوں بچوں کا اکٹھا بنوا رہے ہیں تو اس کی فیس تینوں کی 50 روپیہ ہے. الگ الگ ڈیز میں جائیں گے تو ہر ڈیز میں آپ کو 50 روپیہ وہ علیحدہ سے لیں گے. نارمل فیس جو ارجنٹ فیس جو ہے وہ اس کی 500 روپیہ ہے. تو آج کی ویڈیو میں نے آپ کو برتھ سرٹیفکیٹ اور بے فارم میں فرق اور اس کو بنوانے کا طریقہ کار، اس کی نارمل ارجنٹ فیس کے بارے میں معلومات دی ہیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے. کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں نادرا پاکستان کا ہیلپ لائن نمبر دے دیا ہے، وہاں کال کر کے معلومات دے سکتے ہیں. شکایت درج کرانا چاہیں تو وہ بھی کرا سکتے ہیں. مجھ سے میرے کمنٹ سیکشن میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں. اگلی اس طرح کی اپڈیٹ تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.